फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजू तो यकीनन पाकिस्तानी है और सुबह सुबह उठो और कुछ दिलचस्प खबरें नज़र आए तो बहुत हंसी भी आती है और दिन भी अच्छा गुजरता है। एक तो यहाँ से बैठ के ना देखिए, ईमानदारी से बता रहा हूँ कि यहाँ के सिस्टम को एक तवील अरसे ज़िंदगी अपनी गुजार कर देखने के बाद, भोगने के बाद, उसका हिस्सा बनने के बाद पाकिस्तान जैसे मुल्कों को देखो ना तो सर्कस नज़र आता है और बहुत हंसी आती है और तरस भी आता है यकीनन। मगर जब आप कंटिन्यू एक पोजीशन में हो तो उकता जाते हैं ना। तो अब दिलचस्पी ये है कि सर्कस है, जब सर्कस में हंसते हैं आप कि सुबह सुबह उठे तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के ऐड चल रहे थे कि कराची को कैसे बनाया गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने, कौन कौन से ओवर पुल बनाए, पार्क, लाइब्रेरियाँ और फिर सफाई का निज़ाम। तो बाकी फिर जो हम कहते हैं, आप सोचते हैं, जो आप रोते हैं, वो सब झूठ नज़र आने लगता है कि ऐड मतलब इश्तहारी मुहिम है ना। जैसे क्या कहूँ मैं, इस पर अच्छा भी नहीं लगता कहते हुए कि जब बेहयाई का एक पूरा सिनेरियो बन गया हो तो वहाँ शर्म की बातें कुछ अच्छी नहीं लगती। तो वो आप ऐड यकीनन आप लोगों ने भी देखे होंगे कि इस वक्त वोट लेना है। फिर उसके साथ ही फ़ौरन मुस्तफ़ा कमाल और मोहतरम जनाब फारूक सत्तार साहब के एक ही सफ़ में खड़े हो गए। मुस्तफ़ा कमाल और फारूक सत्तार दोनों एक ही जगह से आग लेते हैं ना, एक ही जगह से उतारे हुए लोग हैं। आप सबको पता है ये तो पूरा सिस्टम खैर उन्हीं का है, मगर ये तो वो लोग हैं ना जो डायरेक्ट हैं, बराह रास्त हैं अवामी नुमाइंदे के तौर पे। और फिर कुछ देर पहले उससे रात गए शायद मेरे ख्याल में मुस्तफ़ा कमाल एक प्रोग्राम में कह रहा था कि ये शहर मैंने बनाया है, सब मेरी कारकर्दगी से वाकिफ़ हैं, 300 अरब रुपये मेरे हाथ से लगे हैं। तो मुझे उस पर याद आया कि ये मुशर्रफ का पीक का दौर था, कोई मेयर कॉन्फ्रेंस थी दुनिया की, तो ये मोहतरम भी आए हुए थे। तो मुझे खालिद मकबूल सिद्दीकी उस ज़माने में यहाँ रहते थे, उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि भाई हमारा मेयर आया है, शाइनिंग बॉय, तो अगर तुम उसका इंटरव्यू नहीं करोगे तो ये तुम्हारे अखबार की बदनसीबी होगी। तो मैं फ़ारूक सत्तार का सॉरी डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का हमेशा से एक एहतराम करता हूँ। वो मुझे हमेशा से एक जेन्युइन आदमी, एक बहुत बुरी पार्टी में एक बहुत जेन्युइन आदमी नज़र आते हैं। तो मैं उन्हें कभी इनकार नहीं कर सका किसी बात के लिए भी। ख़बर की बात होती है और मैं किस काबिल था या वो एक खुददार आदमी, वो क्या मुझसे मांगना था। बहरहाल अपना का एक कन्वेंशन हो रहा था न्यूयॉर्क हिल्टन में, तो मैंने कहा जी मैं यहाँ हूँ अगर अराउंड में, कहने वो भी मैनहट्टन में। बहरहाल वो आ गए। तो जिन लोगों ने मैनहट्टन में होटल हिल्टन देखा होगा 57 स्ट्रीट और ये 6th एवेन्यू है मेरे ख्याल में, यस, तो उसके एक लॉबी के एक इंतहाई कोने में एक छोटा सा रेस्टोरेंट है। तो वहाँ हम बैठ गए। अच्छा, वहाँ बड़ा सोफिस्टिकेटेड माहौल होता है, लोग सरगोशियों में, मर्द भी आपस में बैठे हुए ऐसा लगता है जैसे कपल बैठे हैं और इंतहाई स्लो उसमें साउंड में बात कर रहे होते हैं। तो गुफ्तगू शुरू हुई तो वो बार बार लहजा उनका तेज़ हो जाता, मैंने ये किया, मैंने वो किया। एक मौके पे कहने के आप देखिए मैंने 21 अरब रुपए जो है ना सीवरेज में डाल दिए। कोई डालता है पाकिस्तान की सियासत में? लोग तो खंबे लगाते हैं, अपने बैनर लगाते हैं। अच्छा, मैं इतनी ज़्यादा थी जब बहरहाल मैंने उन्हें कई जगह टोका भी कि हुजूर हम एक बहुत ही सोफिस्टिकेटेड जगह पर बैठे हुए हैं, तो अगर आप स्लो बोले तो वो सॉरी करके वो स्लो जाते थे। मगर फिर उनका नेचुरल एक स्टाइल है, क्योंकि इसी बुनियाद पे तो वो लीडर बने थे। बहरहाल जब वो इंटरव्यू ख़त्म हो गया, बात आई गई हो गई, तो दूसरे दिन मैंने खालिद मकबूल सिद्दीकी को कहा ये आदमी याद रखिएगा आप पर अज़ाब भरेगा। कहने क्या मतलब? मैंने कहा ये मैं से शुरू होता था, मैं पर ख़त्म होता है और इसे एहसास नहीं है कि MKM का उन दिनों में तो खंबा भी खड़ा कर दो जीत जाता था। और MKM जैसी जमात जो सीज रखती है अपने कारकुनों को, मतलब लोग वहाँ उस दौर में साय से भी एक दूसरे के डरते थे, वहाँ ये एक आदमी जो है ना 300 अरब रुपये लगा रहा था और ये मुख्तार कुल था। और आज भी कि सब मुझे जानते हैं मैंने क्या किया है। मैं तूने क्या किया भाई, वो सबको पता है जो तूने किया है। मगर तेरी एक बात को मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि जब अल्ताफ़ हुसैन ने मामूली छोटे कारकुनों से लीडरों को गालियाँ पड़वाई, जूते लगवाए, तो तूने उसी दिन छोड़ दिया। काश छोड़ के तू उसी शहर में रहता, उसी दिन बयान देता, मगर तू तो जाके उनकी गोद में बैठ गया। खैर, तो फारूक सत्तार और
मोहतरम जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब एक होने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे फारूक सत्तार पिछले दोनों मुत्तहदा से एक होने की कोशिश कर रहे थे। अच्छा, जो सबसे दिलचस्प सूरत हाल है ना, तारीख़ी फ़तह जो मुझे नज़र आ रही है वो अल्ताफ़ साहब की नज़र आ रही है, अल्ताफ़ हुसैन साहब की, कि 240 में भी उन्होंने बाइकाट का ऐलान किया और एक बड़ी तादाद वोटों की नहीं निकली। अब उन्होंने आमिर लियाकत वाली सीट पर भी बाइकाट का ऐलान किया हुआ है, अब बलदियाती इंतखाबात का भी। तो ये सब हार जाएंगे क्योंकि एक बड़ा चंक निकलेगा नहीं, एक्सक्यूज मी, कि एक बड़ा चंक निकलेगा नहीं। कायदे तहरीक हैं वो अभी भी बहुत से दिलों में, और वोट तकसीम भी होगा। मुस्तफ़ा कमाल, फारूक सत्तार, पीटीआई, पीपल्स पार्टी, तहरीक लब्बैक, मुत्तहदा, तो जीतेगा कोई और, जो वो चाहते हैं पिंडी से बैठकर, और जो रेंजर हेडक्वार्टर से बैठकर और कोर से बैठ जो लोग चाहते हैं वही जीतेंगे ना। तो तारीख़ी फ़तह होगी अल्ताफ़ हुसैन की, क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन का इस वक्त एक ही मकसद है कि फ़ारूक सत्तार भी हारे, मुस्तफ़ा कमाल भी हारे, मुत्तहदा भी हारे, कोई भी जीते, उर्दू स्पीकिंग नहीं जीतना चाहिए। उनका टोटल मतम नज़र ये है। अच्छा, जो उनके कहने पर नहीं निकलते, घर बैठते हैं, उनसे मेरा एक सवाल है, भाई आपने कायद की बात मानी, नहीं निकले, तो आपके ना निकलने से वोटिंग सिस्टम बंद हो गया या निज़ाम बैठ गया और कोई नुमाइंदा आएगा नहीं? हुजूर, वोटिंग भी होगी, नुमाइंदा भी मुंतखब होगा, वो आप पे राज भी करेगा, सिस्टम भी चलेगा, मगर उस सिस्टम का आप हिस्सा नहीं होंगे। याद रखिएगा, आप हिस्सा नहीं होंगे, बस आपकी कोई से नहीं होगी, आपका कोई पूछने वाला नहीं होगा। और ऐसे इश्तहार चलते रहेंगे, जैसे देख रहे हैं ना कि मनोड़ा रोड भी बन गया, शहीद मिल्लत रोड पे उमर शरीफ रोड भी बन गया। सारे रोड वो बने हैं जहाँ वो खुद रहते हैं या इस मुल्क के मालिक रहते हैं। गौर से देखें उस इश्तहार को। और पार्क कितने बने हैं वो आपको बेहतर पता होगा, मुझे तो नहीं पता। अब कराची पे ज़्यादा बात करते हैं। फिर दूसरा कमाल जो सर्कस लगाया है वो जमात इस्लामी ने लगाया है। एक तो जमात इस्लामी मौलाना मौदूदी की जमात इस्लामी है, जो कराची से बाहर रहती है कहीं, क्योंकि उनका फ़लसफ़ा ज़िंदगी और फ़लसफ़ा सियासत जो है मौलाना मौदूदी की दी हुई है, जो पाकिस्तान को तस्लीम नहीं करते थे, नापाकिस्तान कहते थे, और कायदे आज़म को क्या कहते थे, वो मुझे अच्छा नहीं लग रहा कहते हुए, काफ़िर आज़म कहते थे। चले मैं कह देता हूँ। अब ये जो कराची की जमात इस्लामी है ना, ये मौलाना मौदूदी की तस्वीर नहीं लगाती, कायदे आज़म की तस्वीर लगाती है। मतलब नज़रिया ही बदल गया पूरा का पूरा। और कहते हैं कि दीगर पाकिस्तान के हिस्सों में अभी भी मौलाना मौदूदी कहीं सरवाइव कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं सरवाइव करने की। कराची में ख़त्म हो गई है। अच्छा, कराची में ये इतने सुलझू हो चुके हैं कि इलेक्शन लड़ने के लिए, और नईमुर रहमान को, नहीं हाफिज नईम, क्या नाम है उनका, नईमुद्दीन, मुझे तो नाम भी उनका सही से नहीं आता, माशाल्लाह चेहरे से दूर से पता चलते हैं कि नून के साथ भी अलायंस किया हुआ है, पीटीआई के साथ भी किया हुआ है, और मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ लोगों से। मतलब ये कि भाई उन्हें अपना मेयर चाहिए, वो वसीम अख्तर ही हो, डजंट मैटर, क्योंकि जो पीपल्स पार्टी से इन्होंने मुआहदा किया उसमें जो असल बातें थीं वो तो इन्होंने जिक्र ही नहीं किया। जैसे 18वीं तरमीम की क्लॉज जो है, एक आइन की 140 है, जिसमें बताया गया है कि बल्दियाती इदारे मस्ट बी पॉलिटिकली, इकनॉमिकली और मैनेजमेंट जो पूरी है मुकम्मल अथॉरिटेरियन होंगे और सब कुछ उनके पास होगा। तो इनके मुआहदे में कहीं जिक्र ही नहीं है। डिलिमिटेशन के लिए इन्होंने शोर तो बड़ा मचाया, पोस्टर, अच्छा इतने कलरफुल पोस्टर, इतना सोशल मीडिया पे, ये दौलत कहाँ से आ रही है? कुछ लोग कहते हैं कि वो बैंक जिसका सरबराह जमाती है और वो बैंक जो बिला सूद के कर्जे देता है, मगर कर्जा सुने कैसे देता है? क्या आपके प्रॉफिट का शराकत दार है? वो सूद की नहीं, वो निकाल ली दलील मंतिक कि प्रॉफिट का जिम्मेदार है, मगर जो लोन दिया हुआ है उसमें अगर आपके प्रॉफिट, आपके बिजनेस में लॉस हो रहा है तो उसके जिम्मेदार आप ही हैं, वो आपने हर सूरत पे करना है। तो ये तो सूद का अब तस्वूर है पाकिस्तान में। तो जो एक बैंकों में यहाँ पर भी है बहुत बड़े पैमाने पर, और यहाँ तो जायज़ खर्च होता है कि वो जो फंड है
بڑے پیمانے پر جو کمیونٹیز کو دیا جاتا ہے جو فلاح کے نام پہ، وہ جماعت اسلامی کو دیا جا رہا ہے. تو موجیں لگی ہوئی ہیں. اچھا کوئی مطلب نہیں ہے کہ نظام کیسا ہے، چلے گا نہیں چلے گا. ایک اسٹوج چاہیے نا کہ بھئی ہمارا میئر ہے. اچھا وہ بھی نعمت اللہ خان مرحوم کو بیچاروں کو ان کی روح کو تکلیف پہنچاتے ہیں، انہیں دکھاتے رہتے ہیں. مطلب آپ یہ دیکھیں کہ نون کے ساتھ بھی ملے ہوئے ہیں، پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ملے ہوئے ہیں، اور این ممکن ہے کیونکہ میں نے کوئی زیادہ معلومات نہیں کہ لبیک کے ساتھ بھی ملے ہوئے ہوں، اور جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی کہیں مل جائیں انہیں سے. اچھا پھر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تو میں آپ کو پچھلے دنوں بتا چکا ہوں کہ کراچی میں کسی مقدمے میں کسی معاملے میں لڑکا غائب ہو جائے، رینجر اٹھا کے لے جائے، کوئی بھی اٹھا کے لے جائے تو وہ کوارڈینیشن کرتے ہیں آج کل، چھڑوا کے لاتے پھر بتاتے ہیں کہ دیکھیں ہم نے چھڑوایا. تو اسٹیبلشمنٹ بھی چاہتی ہے کہ چھوٹے چھوٹے سے گھونسلے بنے نا، تاکہ کراچی کوئی اون نہ کر سکے، پانی بکتا رہے. مطلب جس شہر میں جو آپ کے حصے کا پانی آپ کے گھر کا وہ بھی آپ کو بیچا جاتا ہے، اور یہ ساری جماعتیں مل کے کچھ نہیں کر سکیں. اب اس میں ایک دلچسپ آخری بات بتا دوں اس حوالے سے کہ متحدہ آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ الیکشن کمیشن چل رہی ہے کہ یہ نہ ڈی لمیٹیشن ہے نہ مردم شماری ہے. اچھا ڈی لمیٹیشن پہ سننے بہت دلچسپ بات، مجھے یہ تو یاد نہیں کہ کرنگی ہے یا اورنگی لفظ سننے میں مسنگ ہو جاتی ہے کہ 14 یو سی ہے وہاں. اورنگی جو مجھے یاد پڑتا ہے کہ 10 یو سی تو وہ ہیں جو دیہی علاقوں میں جہاں پیپلز پارٹی جیت سکتی ہے، اس کے ووٹرز کی تعداد ہے 30,000. کتنی؟ 30,000. اور جہاں مہاجر بستیاں ہیں وہاں ووٹر کی تعداد ہے 80,000. میں نے یہ قومی اسمبلی کی سیٹ بنا دی ہے کیونکہ بھئی فراڈ کرنا ہے نا، سرکس لگانا ہے اور دکھانا ہے اور مال بنانا ہے. وہ فواد چودھری بھی بالکل صحیح کہہ رہے تھے کہ زرداری مال لگا رہے ہیں ہر طرف، 50 کروڑ روپے میں لوگ خریدے جا رہے ہیں. اور دونوں طرف سے مدعے کی بات یہ ہے کہ فواد چودھری بھی کہہ رہے تھے کہ دیکھیں یہ 50 کروڑ روپے لگا رہے ہیں ایک ایک بندے پہ. ہم سپریم کورٹ جا رہے ہیں پٹیشن لے کر کہ رانا ثناء اللہ زرداری اور عطا تارڑ، وہ نہیں ہے گوریلا داڑھی والا رفیق تارڑ کا نواسا، کہ ان سب کو گرفتار کیا جائے. اور ایک ممبر تو سنا ہے پی ٹی آئی کا ٹرکی پہنچ بھی گیا 40 کروڑ روپے لے کے، اور 176 ارکان کو ایک ہوٹل میں بند کر دیا ہے کہ یہ بھاگ نہ جائے، دوڑ نہ جائے، انہیں کوئی لے نہ جائے، کوئی ان کے منہ میں ڈال نہ دے. اللہ معاف کرے. ایسی جمہوریت پر آپ یقین کریں یہ آپ لوگ ہیں اور کوئی نہیں ہے، آپ ہیں. کئی بار کہہ چکا ہوں کہ قوموں سے حکمران ہوتے ہیں، حکمران سے قوم نہیں ہوتی. اپنے گریبانوں میں جھانکیں کہ آپ کے سینے پہ مونگ دلی جا رہی کیسے کہ صفائی کا نظام، صفائی نصف ایمان سے ایڈ کی جو بگننگ ہے جو گورنمنٹ آف سندھ دکھا رہی ہے، اور پورا شہر کلین دکھایا جا رہا ہے، اور آپ سوشل میڈیا پہ گالیاں دے رہے ہیں، اجڑیاں بکھری ہوئی دکھا رہے ہیں، بدبو متعفن زدہ پورے تعفن زدہ علاقے، پانی کے جوہر، کیا کیا بتاؤں. آپ یقین کریں شرم آتی ہے، کچھ بھی نہیں بچا وہاں. اور اب تو یہ حال ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو کام کرتے تھے، جو عمران کے خلاف پہلے خان صاحب کے خلاف لڑتے رہے، اب وہ کہتے ہیں خان صاحب کا حق ہے آرمی چیف لگانا، اور یہ جمہوریہ انتخابات ان کے انعام پر ہوں گے اور ان کے کہنے پر ہوں گے، اب ان کے ہاتھ میں ہے سب کچھ. تو ایک ایک لمحے میں لوگ پلٹی کھاتے ہیں نا. اچھا یہ تو سب کو پتا ہے کہ آرمی چیف کا ہی کھیلتا ہے کہ یہ لالچی، اور پیپلز پارٹی کا ایک اپنا گول ہے، اقتدار چاہیے سب کو چاہے وہ کسی حال میں ملے. اب لگا ہوا ہے تماشا، سرکس، پرویز الہی. مجھے یہ جمہوریت ہے، خان صاحب کی جمہوریت ہے. دیکھیں میں زرداری آصف پیپلز پارٹی کرنا چاہیے اور مسلم لیگ نون، ان سب کو بار بار یہ کہتا ہوں کہ ان کی بدعنوانی، ان کی مکاری، ان کی منافقت اور ان کی جھوٹ کی کوکھ سے پیدا ہوا ہے تحریک انصاف. تو کیا نکلے گا اس وہاں سے؟ پرویز الہی جمہوریت کا نمبردار ہے آج، اور خان صاحب سب درست کر دیں گے. ڈالر 225 کا ہو گیا ہے، اور 22 کے بعد دیکھیے گا ڈالر کہاں جائے گا.
اور سابق وزیر خزانہ، میں چیلنج سے کہتا ہوں کہ وہ سٹا اور ڈالر کو اوپر نیچے کرانے کا جو کھیل ہو رہا ہے نا، وہ کراچی سے ہو رہا ہے. اور یہ سارے وہ لوگ ہیں جن کی تصویریں آپ آرمی چیف کے ساتھ دیکھ چکے ہیں. یہ سب وہ لوگ ہیں، اور میں نام نہیں لے سکتا کیونکہ میں بڑی نازک جگہ رہتا ہوں. میں کہاں ایک پروگرام چھوٹا سا کر کے جس سے میں اپنا ٹائم ہی دیتا ہوں. مگر میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ وہ لوگ ہیں جو شوکت عزیز کے ساتھ بھی تھے، اسٹاک مارکیٹ بٹھانے والے. یہ روز ڈالر کی قیمت بڑھاتے گھٹاتے ہیں. میرے ایک دوست نے جو جرنلسٹ ہیں، انہوں نے مجھے بھی کوئی 8 ماہ پہلے کی بات ہے یا سال ہوا ہوگا، بتایا کہ میں نے ڈالر کے کھیل میں 22 لاکھ روپے کمائے ایک ہفتے میں. میں نے کہا وہ کیسے؟ کہ لے مجھے فون آ جاتا تھا آج خرید لو، اور ایک دن فون آیا تھا کہ آج بیچ دو. ویسا ہی ہوتا تھا. یہ سارے لوگ اسٹیبلشمنٹ کے ہی لوگ ہیں، اور یہ قیاس بڑھا رہے ہیں. اب شوکت ترین کہتا ہے کہ اگر انتخابات نہیں ہوئے تو یہ اکانومی بالکل ختم ہو جائے گی، جیسے کل شہباز گل دھمکیاں دے رہا تھا. اور دوسری طرف لڑائی ہو رہی ہے کہ کشمیر کو نہیں جانے دینا ہے، کیونکہ خاموشی کے ڈرامے کرتے رہنا ہے نا، کہ خاموش 2 منٹ کی خاموشی ہوگی اور 4 منٹ کے لیے آج باہر نکلیں گے. اس کے علاوہ تو کشمیر کو کچھ نہیں دے سکے نا. اچھا، پھر دوسری طرف یہ ہے کہ ٹرکی کا پریزیڈنٹ ایران پہنچے ہوئے ہیں، جہاں شام کے حوالے سے مذاکرات ہو رہے ہیں. رشین پیوٹن بھی آئے ہوئے ہیں. ایک طرف دیکھیں کہ پیوٹن اور ایران شام کے معاملے میں ایک ہیں، اور ٹرکی کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک آپریشن کرنے جا رہا ہے. مگر ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، مگر ہم انڈیا کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے. ہم کشمیر دکھاتے رہتے ہیں ایک دوسرے کو. خیر، ان کا کیا بگڑا ہے؟ بگڑا آپ کا ہے، آپ کے گھر کی روٹی کا. جو ایم کے ایم الیکشن کمیشن میں گئی ہوئی ہے کہ ڈی لمیٹیشن اور مردم شماری، سپریم کورٹ میں بھی گئی ہوئی کہ اس پہ یہ ایڈجارن کیے جائیں جو بلدیاتی الیکشن ہے. تو وہاں کا آپ کو پتا ہوگا فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے. تو مجھے اسلام آباد سے ابھی تھوڑی دیر پہلے کسی نے بتایا ہے کہ جی الیکشن کمیشن میں 4 ممبر ہیں نا، ہر صوبے کا ایک ممبر بھی ہے، تو ٹائی ہو گئی ہے 2-2 کی. 2 یہ کہتے ہیں کہ جی انتخابات کا اعلان ہو چکا ہے، سارے انتظامات ہو چکے ہیں. 2 یہ کہتے ہیں کہ نہیں، بغیر ڈی لمیٹیشن کے، مردم شماری کے، یہ کیسے وسائل کی تقسیم کیسے ہوگی. تو اب فیصلہ ہوگا الیکشن کمشنر کے ووٹ پر. اگر انہوں نے یہ کہہ دیا کہ نہیں ڈی لمیٹیشن ہونی چاہیے اور دوبارہ سے اور مردم شماری، تب تو یہ پوسٹ پون ہو گئے، ایک لمبے عرصے کے لیے گئے. اور وہاں سے کہہ دیا گیا کہ نہیں جناب اب تو انتظامات ہو چکے ہیں، جو لاجیکل نہیں ہے. تو انتخابات تو ہوں گے، کیونکہ سپریم کورٹ کا تو کوئی پتہ ہی نہیں ہے نا. وہ تو فائل اگر اشارہ آ جائے تو 2 منٹ میں اوپر آ جاتی ہے، اور اشارہ نہ آئے تو 10 سال اوپر نہیں آتی. تو اس روشنی میں دیکھیں کیا ہوتا ہے. آج کے لیے اتنا بہت ہے، انشاءاللہ کل آپ سے گفتگو ہوگی. اللہ حافظ.